अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें। मैं किसी वजह की बिना पर या वजूहात की बिना पर गुज़श्ता रात का जो लाइव सेशन है वो नहीं कर सका। मैं आप देख रहे होंगे मैं अपने शहर से बाहर हूँ और किसी होटल में मेरा क़याम है और इस होटल का वाईफाई इतना तगड़ा नहीं है, इतना इफ़ेक्टिव नहीं है कि मैं रात को यहाँ पर लाइव सेशन कर सकता। और मेरे पास जो डिवाइसेस हैं मुख्तलिफ़ कंपनियों की, उनमें भी बजाय 4G के 3G जो है वो आ रहे थे सिग्नल्स। मैं आपको ये बताता चलूँ कि इस वक्त मैं एक नॉर्दर्न एरिया के एक पहाड़ी इलाके में, इंतहाई सर्द इलाके में मौजूद हूँ। किसी काम की वजह से यहाँ पे आना पड़ा। बहरहाल इस हवाले से तो आपसे गुफ्तगू होती रहेगी। जिस तरह मैंने आपसे कहा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें। मैं कोशिश करूँगा मैं आपको यहाँ के जो बड़े खूबसूरत नज़ारे हैं, बाहर के ख़ज़ां का मौसम है, वो नज़ारे भी साथ साथ आपको दिखाऊँ या किसी दूसरी वीडियो में दिखा दूँगा। वो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि एमिरेट्स एयरलाइन के जो मालिक हैं शेख अहमद सईद मखदूम, उन्होंने अपनी एमिरेट्स एयरलाइन के हवाले से कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स या स्टेटमेंट्स जो है वो जारी की हैं, जिसके मुताबिक इस साल के पहले हाफ में यानी एमिरेट्स एयरलाइन ने $3.5 अरब का खसारा किया है। जी हाँ, एमिरेट्स एयरलाइन का खसारा जो है वो $3.5 अरब का खसारा है, जबकि गुज़श्ता साल एमिरेट्स एयरलाइन ने इसी अरसे के दौरान तकरीबन 900 मिलियन दिरहम का प्रॉफिट या मुनाफा कमाया था। अब आप देखें कि किस तरह सिर्फ कोविड-19 की वजह से एक एयरलाइन जो कि तकरीबन आप ये समझ ले 1 अरब दिरहम जिसने 6 महीने में मुनाफा कमाया, अगले साल उन्हीं 6 महीनों में उस एयरलाइन ने कितने ज़्यादा नुकसान किया। नुकसान की वजूहात आपको पता है, जहाज़ उनके ग्राउंडेड हैं, लोग मुसाफिर सफ़र नहीं कर रहे। और एमिरेट्स एयरलाइन आपको ये भी मालूम है कि जो दुबई एयरपोर्ट्स हैं वो उसके भी मालिक है और जो दनाता की जो बाकी जो सर्विसेज हैं उसके भी वो मालिक हैं या उसी की 2 शाखें हैं। लेकिन शेख अहमद सईद जो एमिरेट्स के मालिक हैं, उन्होंने एक उम्मीद ज़ाहिर की है कि उन्हें उम्मीद है कि इस साल के आखिर से अगले साल तक, यानी जिसको दिसंबर को वो टूरिज़्म या टूरिस्ट सीज़न कहते हैं, वो कहते हैं कि इस साल के आखिर यानी अब नवंबर दिसंबर और अगले साल के जो 3-4 महीने हैं उसमें एमिरेट्स का बिज़नेस जो है वो पिक करेगा, यानी उठान पे आएगा और इससे एयरलाइन एक मरतबा फिर प्रॉफिट में चली जाएगी। दूसरी जानब एक सर्वे रिपोर्ट सामने आई है कि UAE के 1/4 यानी 100 में से 25 आदमी जो हैं, यानी 25% जो लोग हैं वो इस वक्त ट्रैवल करने या सफ़र करने के बिल्कुल हक़ में नहीं हैं। और उनका ये मानना है या कहना है कि वो अपना सफ़र उसी वक्त करेंगे जिस वक्त कोविड-19 की वैक्सीन आ जाएगी और ये जो क्वारंटीन वगैरह या सफरी जो दीगर पाबंदियाँ हैं इससे छुटकारा मिल जाएगा, टेस्ट वगैरह दूसरी जो चीज़ें। साथ ही साथ पूरी दुनिया में इस वक्त जो सर्वे किया गया है, जो कि रेगुलर ट्रैवलर थे मेरी तरह, जो कि हर महीने 2 महीने बाद किसी न किसी जगह ट्रैवल करते थे बाय एयर, उन लोगों से जब ये पूछा गया सवाल तो उस सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन 60% 60% लोगों ने ट्रैवल करने से इनकार कर दिया। अब मैं आपको अपनी मिसाल लेता हूँ। मुझे सफ़र का या ट्रैवल करने का दूसरे ममालिक में विद इन कंट्री काफ़ी शौक़ है, लेकिन इन हालात में अगर मुझे कोई एयरलाइन मुफ्त टिकट भी फराम करे, मुफ्त स्टे भी दे, तो मैं 10 मरतबा सोचूंगा, क्योंकि मुफ्त टिकट या मुफ्त स्टे के साथ साथ जो तकालीफ एक एज ए ट्रैवलर आपको बर्दाश्त करना पड़ती हैं, अपने मुल्क के एयरपोर्ट से लेकर
دوسرے ملک کے ایئرپورٹ پر لینڈنگ یا وہاں سے امیگریشن سے نکلنے تک کے جو مراحل ہیں وہ باوجود اس کے کہ ان کو بڑا سہل بنانے کی، آسان بنانے کی کوشش کی گئی ہے، لیکن پھر بھی آپ کا وقت اتنا لگ جاتا ہے، اتنا وقت درکار ہوتا ہے، آپ کو لمبی لمبی قطاروں میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، انتظار کرنا پڑتا ہے، جو کووڈ کا ٹیسٹ ہے اس کے لیے، امیگریشن کے لیے، پلین میں ایک اذیت ہوتی ہے اگر آپ کی 7-8 گھنٹے کی فلائٹ ہو اور اس میں آپ کو ماسک پہننا پڑے 7-8 گھنٹے مسلسل، سوائے اس کے کہ جس وقت آپ کھانا کھاتے ہیں یا کوئی مشروب پیتے ہیں تو آپ ماسک اتار سکتے ہیں۔ اسی طرح آپ جس ایئرپورٹ پر جاتے ہیں آپ کو ماسک پہننا پڑتا ہے، جہاں پہ لینڈ کرتے ہیں وہاں پر پھر آپ کا ٹیسٹ ہوتا ہے، پھر آپ کا امیگریشن ہوتی ہے۔ تو یہ سارے مرحلے جو ہیں کافی کٹھن ہو چکے ہیں، باوجود اس کے کہ نئی ٹیکنالوجیز استعمال کی گئی ہیں اور کوشش کی جاتی ہے کہ پیسنجر کو زیادہ دشواری نہ ہو، لیکن اس کے باوجود آپ سب کو معلوم ہے کہ دشواری تو ہوتی ہے سب کو۔ لہٰذا یہی وجہ ہے کہ اب ایمریٹس جیسی بڑی ایئر لائن، دنیا کی سب سے بڑی ایئر لائن اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، آج اس کے 50% جو پلینز ہیں وہ گراؤنڈ ہو چکے ہیں۔ آپ گزشتہ روز میں نے ویڈیو کی تھی کہ اتحاد ایئر لائن کا صورتحال کیا ہے۔ اتحاد ایئر لائن بالکل خسارے میں جا رہی ہے، اس نے اپنے طیارے گراؤنڈ کر دیے ہیں، وہ اپنے آپ کو ریسٹرکچر کر رہی ہے، بہت سے لوگ انہوں نے نوکریوں سے نکال دیے ہیں، ابھی 1000 لوگ مزید نکال رہے ہیں، یہ 1000 کا 1000 کیبن کرو ہوگا، میں اتحاد ایئر لائن کی بات کر رہا ہوں۔ اسی طرح ایمریٹس ایئر لائن بھی اپنے کیبن کرو کو کافی زیادہ انہوں لوگوں کو نکالا ہے، اور یہ بھی بتایا گیا کہ آئندہ 6 مہینے میں اگر صورتحال جوں کی توں رہی تو وہ مزید لوگوں کو لے آف کر سکتے ہیں۔ ابھی بھی ان کے بے شمار ہزاروں کی تعداد میں ایسے سٹاف ممبرز ہیں جن کو 1 سال کی جسے کہتے ہیں نا ان پیڈ لیو، بغیر تنخواہ کے رخصت پر یا چھٹی پر بھجوا دیا گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو بغیر تنخواہ کی چھٹی ہوتی ہے اس میں صرف آپ کو تنخواہ نہیں ملتی، باقی تمام سہولتیں آپ انجوائے کرتے ہیں، جس میں ہیلتھ انشورنس ہے، جس میں آپ کی رہائش ہے، جس میں آپ کا ٹریول الاؤنس ہے، جس میں آپ کے دیگر کوئی بھی الاؤنسز ہو سکتے ہیں، صرف اور صرف آپ کو بیسک تنخواہ نہیں ملتی۔ لیکن بات ہو رہی تھی ایمریٹس کی، اب امید ہے، میرا ذاتی خیال یا جو ہے وہ گمان وہ یہ ہے کہ اگر اس سال دسمبر جس طرح وہاں پہ UAE میں ہوٹلز کی بکنگز ہو رہی ہیں، جس طرح وہاں پہ لوگ آ رہے ہیں، اب خاص طور پر نئے ان کے جو دوست ہیں اسرائیلی جس طرح بڑی تعداد میں آ رہے ہیں، اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسرائیل دنیا کے ان ممالک میں سے ایک ہے جہاں پر کووڈ-19 کے کیسز کی تعداد بہت زیادہ ہے، حالانکہ چھوٹا ملک ہے لیکن اس کے باوجود کرونا وائرس ان کے بھی قابو میں نہیں آ رہا، لیکن اس کے باوجود وہاں سے لوگ آ رہے ہیں۔ دسمبر سے مزید فلائٹیں، یعنی 28 فلائٹس ہفتے کی آئیں گی صرف دبئی ایئرپورٹ پر اسرائیل سے۔ اب آپ خود سوچیں کتنی بڑی تعداد میں وہاں سے لوگ آئیں گے۔ اب تو وہاں پہ ظاہر ہے اس بات وہ آ کے ہوٹلوں میں اگر 10,000 لوگ بھی آتے ہیں 1 مہینے میں تو ہوٹل میں قیام کریں گے۔ اسی طرح دیگر ملکوں سے لوگ آئیں گے جہاں پہ زیادہ سردی پڑتی ہے، کوشش کریں گے UAE یا دبئی میں آ کے اپنی سردیاں گزاریں۔ لیکن دسمبر کا مہینہ بڑا امپورٹنٹ ہے میرے بھائیوں، آپ کے لیے بھی، میرے لیے بھی، ٹریول انڈسٹری کے لیے بھی، ٹورسٹ انڈسٹری کے لیے بھی، ہوٹل انڈسٹری کے لیے بھی، اور ان لوگوں کے لیے بھی جن کی نوکریاں ان شعبوں سے وابستہ ہیں۔ اگر دسمبر جنوری میں ٹورزم اسی طرح بیٹھ گیا تو پھر اللہ ہی حافظ ہے۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔